नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। मरकजी बजट में तेलंगाना को खास अहमियत नहीं दी गई। मरकजी हुकूमत ने रियासती हुकूमत की तवक्कुआत पर फेर दिया पानी। साबिक मरकजी मुमलिकती वजीर खारजा ई अहमद का इंतकाल। वजीर आला KCR और सदर मजलिस का इजहार ताज़ियत। बाहमी तनाज़ात को इत्तेफाक राय के जरिए हल करने पर तेलंगाना और आंध्रा की रजामंदी। गवर्नर की सदारत में इजलास। वरंगल की आउटर रिंग रोड का 2 जून को संगे बुनियाद, 2018 तक मुकम्मल करने का मंसूबा। और कोकटपल्ली में सड़क हादसा, कंटेनर कैरियर की टक्कर से 68 साला खातून बरसरे मौका हलाक। महलूक खातून का शौहर शदीद जख्मी। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। मरकजी बजट ने रियासती हुकूमत की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने जिस तरह से नोटबंदी के फैसले और GST बिल की तायद की थी, उससे इस बार बजट में तेलंगाना को तरजीह दिए जाने की वज़ीर आला को काफ़ी उम्मीद थी। लेकिन मरकजी बजट में तेलंगाना को कोई खास अहमियत नहीं दी गई। वज़ीर आला ने मरकजी बजट पेश होने के बाद रियासती बजट तैयार करने की पहले ही ओहदेदारों को हिदायत दी थी। उन्हें उम्मीद थी कि नोटबंदी से रियासत को जो नुकसानात हो रहे हैं उसकी पाबजाई की जाएगी। लेकिन इस सिलसिले में मरकजी फाइनेंस के बजट में पेश करने के दौरान इसका जिक्र नहीं किया गया। ऐसे में 2 फरवरी को होने वाले काबीना के इजलास में रियासती बजट से मुताल्लिक तबादला ख्याल किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक SC/ST सबप्लान में तरमीम, अक़लियतों की बहबूद, होमगार्ड्स की तनख्वाहों में इजाफे, खानगी यूनिवर्सिटी ऑर्डिनेंस के अलावा बजट इजलास की तारीख को भी काबीना के इजलास में खतियत दिए जाने का इम्कान है। कांग्रेस के अरकुन कौंसिल पी सुधाकर रेड्डी ने मरकजी बजट को कड़वी गोली खिलाने से पहले शक्कर की गोली खिलाने के मुमासिल करार दिया। मीडिया से बात करते हुए सुधाकर रेड्डी ने कहा कि बजट ने अवाम को मायूस किया है। नोटबंदी से किसानों को जो नुकसान हुआ है उसकी पाबजाई नहीं की गई। खवातीन को बाख्तियार बनाने के लिए बजट में सिर्फ 500 करोड़ रुपए मख्तस किए गए। तेलंगाना के एम्स को गुजरात मुंतकिल कर दिया गया। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव को इस सिलसिले में वजाहत करनी चाहिए। सुधाकर रेड्डी ने साबिक मरकजी वजीर P चिदम्बरम के खिलाफ KCR के रिमार्क्स की मजम्मत करते हुए कहा कि वज़ीर आला के ओहदे पर फाइज शख्स को इस तरह की गुफ्तगू सेब नहीं देती। बीजेपी के रियासती सदर डॉक्टर K लक्ष्मण और फ्लोर लीडर किशन रेड्डी ने मरकजी बजट को तारीखी करार दिया है। मीडिया से बात करते हुए लक्ष्मण ने कहा कि बजट में हर शोबे के साथ इंसाफ किया गया। कौमी शाहराहों के मामले में तेलंगाना को तरजीह दी गई। किसानों में एतमाद बहाल करने के लिए 10 लाख करोड़ रुपए मख्तस किए गए। फ्लोर लीडर किशन रेड्डी ने कहा कि 70 साल में कांग्रेस जो ना कर सकी, बीजेपी की हुकूमत ने वो कर दिखाया है। बदउनवानियों के खात्मे के लिए भी कई इक़दाम किए गए। सियासी जमातों को दिए जाने वाले अतियात से मुताल्लिक़ भी फैसला लिया गया। बड़े पैमाने पर इस्लाहात लाते हुए बजट तैयार किया गया है। दूसरी तरफ साबिक रियासती वजीर पुनाला लक्ष्मैया ने कहा कि मरकजी बजट अवाम के हक में नहीं है। मीडिया से बात करते हुए पुनाला लक्ष्मैया ने कहा कि बजट में आम आदमी और किसानों के साथ नाइंसाफी की गई। तेलंगाना के साथ भी इंसाफ नहीं किया गया। तकसीम बिल के मुताबिक तेलंगाना में किसी भी शोबे के लिए फंड्स मख्तस नहीं किए गए। उन्होंने सवाल किया कि मोदी का राग अलापने वाले KCR अब क्या जवाब देंगे। बजट में नौजवानों के लिए कुछ भी नहीं रखा गया है।
कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान एम रवि ने कहा कि अवाम की जिंदगी के साथ तजुर्बा किया जा रहा है। मीडिया से बात करते हुए रवि ने कहा कि बजट से पहले नोटबंदी का फैसला लेते हुए अवाम को मुश्किलात से दो चार किया गया, जबकि हुकूमत के इस फैसले से अवाम को कोई भी फायदा नहीं हुआ। अब बजट और रेलवे बजट को एक साथ पेश करते हुए तजुर्बा किया गया। उन्होंने कहा कि मरकजी बजट गरीब अवाम, मुतवस्सित तबके, किसानों और बेरोजगार नौजवानों के खिलाफ है। केरला से ताल्लुक़ रखने वाले रुकने पार्लियामेंट और साबिक़ मरकजी वज़ीर ई अहमद का इंतकाल हो गया है। गुज़िश्ता रोज़ पार्लियामेंट के बजट इजलास के पहले दिन सदर जमहूरिया के खुतबे के दौरान उन पर दिल का दौरा पड़ा था। उन्हें फौरी राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया था, लेकिन मंगल और चारशंबे की दरमियानी शब वो इंतकाल कर गए। ई अहमद की मैयत उनकी आबाई रियासत केरला ले जाई जा रही है, जहाँ उनकी तदफीन अंजाम दी जाएगी। ई अहमद मनमोहन सिंह हुकूमत में 10 साल तक मुमलिकती वजीर खारजा थे। 1991 से ई अहमद केरला की मल्लापुरम नशिस्त से इंतखाब जीतते आए थे। ई अहमद के इंतकाल पर कांग्रेस की सदर सोनिया गांधी, पार्टी के सीनियर कायदीन और दूसरी जमातों के अलावा वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भी खराज पेश किया। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने मरकजी काबीना में उनके साबिक़ रफ़ीक ई अहमद के इंतकाल पर गहरे दुख का इजहार करते हुए कहा कि ई अहमद के इंतकाल से मुल्क की सियासत का नुकसान हुआ है। KCR ने मरहूम की खिदमात को नाकाबिले फरामोश करार देते हुए उनके लवाक़ीन से इजहार ताज़ियत किया। सदर मजलिस और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने साबिक़ वज़ीर ई अहमद के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मुस्लिम लीग के रुकन पार्लियामेंट को पसंदीदा रुकन पार्लियामेंट करार दिया। बैरिस्टर ओवैसी ने ई अहमद के इंतकाल के बावजूद पार्लियामेंट की कार्रवाई चलाने को नामुनासिब करार दिया। उन्होंने कहा कि रिवायती तौर पर किसी भी रुकन के इंतकाल पर कार्रवाई मनसूख की जाती रही है। इजलास को मुलतवी करके शाम में भी बजट पेश किया जा सकता था। ई अहमद साहब एक लंबा कैरियर था एज ए पार्लियामेंटेरियन, और वो हमारे मुल्क के यूनियन मिनिस्टर भी थे और एक बेहतरीन पार्लियामेंटेरियन भी थे। मेरा मानना यह है कि जो पार्लियामेंट्री कन्वेंशन हमारा है, वो कन्वेंशन ये कहता है कि कोई सिटिंग MP का इंतकाल हो जाता है या उनकी मौत होती है तो पार्लियामेंट उस दिन के लिए एडजर्न हो जाता है, और ये कन्वेंशन रहा है, बरसों से मैं देख रहा हूँ। मगर इस कन्वेंशन को आज उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। कम से कम हम ये समझते थे कि बजट का दिन आज है, यकीनन कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है, तो कम से सुबह में एडजर्न कर देते हाउस को और शाम में 5 बजे सरकार अपना बजट पेश कर देती। तो ये स्पीकर पर फैसला लेने से पहले सरकार खुद जाकर स्पीकर से थी कि एक सिटिंग MP का आज इंतकाल हुआ है और हम लोग सुबह में उनको जाकर होमेज पे करेंगे और 5 बजे बजट पेश करेंगे, तो दोनों काम भी हो जाते। क्योंकि एक तो हम जो कन्वेंशन हमारा है एक सिटिंग MP का, और उनका इंतकाल दिल्ली में हुआ, ये नहीं कि केरला में इंतकाल हुआ या किसी और, दिल्ली में उनका इंतकाल हुआ था और कई MPs उनसे जाकर उनके घर को कुर्सा दे सकते थे। मगर अब सरकार ने खुद पहल नहीं की और स्पीकर पर रख दिया, तो अब इस पर क्या बोलेंगे। मगर ये मैं समझता हूँ कि आज हमारा जो पुराना बरसों का कन्वेंशन था उसको हम लोग इम्प्लीमेंट नहीं किए, और हर सिटिंग MP को इस दुनिया से जाने का है कभी ना कभी। तो हम सबको सोचना है कि ये मैं नहीं समझता कि पार्लियामेंट्री हमारे डेमोक्रेसी के लिए आज का दिन ठीक नहीं है, मगर स्पीकर ने फैसला लिया तो अब उस पर तबसरा भी नहीं कर सकते, स्पीकर का फैसला। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की हुकूमतों ने तक़सीम बिल के 9वें और 10वें शेड्यूल के अलावा दीगर मुतनाज़ा मसाइल को बामी इत्तेफाक से हल करने पर रजामंदी ज़ाहिर की है। गवर्नर ASL नरसिम्हन की क़यादत में तेलंगाना और आंध्रा के वज़रा का चारशंबे को इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए आंध्र प्रदेश के वज़ीर फाइनेंस वाई रामा कृष्णुडू ने बताया कि रियासत के मसाइल को रिपोर्ट की शक्ल में 2 दिन में गवर्नर के हवाले किया जाएगा। उन्होंने बताया कि आइंदा इजलास अमरावती में मुनाकिद करने का मुतालबा किया गया है। तेलंगाना के वज़ीर आपाशी हरीश राव ने बताया कि 9 फरवरी को दोबारा इजलास मुनाकिद करने से इत्तेफाक किया गया। तमाम ज़ेर-ए-इल्तिवा मसाइल पर भी तबादला ख्याल किया गया।
تلنگانہ حکومت کے مشیر وویک نے بتایا کہ ہر مسئلے کے لیے دلی جانے اور وقت ضائع کرنے کے بجائے آپس میں بیٹھ کر مسائل کی یکسوئی سے اتفاق کیا گیا ہے۔ آج گورنر صاحب یہ دونوں اسٹیٹس کے کمیٹی ممبر سے بات چیت کیا ہے اور یہی بولے ہیں کہ یہ 9 شیڈیول 10 شیڈیول اور جو بھی سمسیا ہے یہ سب بیٹھ کے بات کر کے یہ ریزالو کرنے کا ضرورت ہے، نہیں تو پھر دلی جانا، دلی میں میٹنگ کا ٹائم ملنا، یہ سب بھی ڈیلے ہوئیں گا۔ یہ جو واتاورن کریٹ ہوا ہے بٹوین آندھرا پردیش اینڈ تلنگانہ، اچھا واتاورن کریٹ ہوا ہے۔ جلد سے جلد میٹنگ رکھ لے کے ایوری ویک میٹنگ رکھ کے اپن ایشوز ریزالو کرنے کا ضرورت ہے بول کے گورنر صاحب سجیسٹ کیے، اور دونوں طرف سے بھی کمیٹی ممبرز یہی نرنے پہ آئے کہ پولیٹیکل ایشوز بازو رہا کے جو جینیون ایشوز ہے اس کو سیٹل کر لینے کا۔ کرشنا کا واٹر تو ہے، وہ تو سب سے لاسٹ میں ڈسکشن ہوگا، مگر یہاں کرشنا واٹرز میں تلنگانہ آندھرا کا یہ سمسیا نہیں ہے، کرناٹکا کا سمسیا بھی ہے۔ سو تینوں چیز ملا کے چرچا کر کے جو تینوں راشٹر کو ایڈوانٹیجز ہوگا وہ نرنے لیں گے۔ وزیر معدنیات KTR نے انتباہ دیا ہے کہ غیر قانونی ریتی منتقل کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ سکریٹریٹ میں ریاستی وزیر نے ضلع کلکٹرز اور SPs کے ساتھ ویڈیو کانفرنس منعقد کرتے ہوئے کہا کہ غیر قانونی ریتی منتقلی اور اس کی ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے ساتھ سختی سے نمٹنے کی کلکٹرز کو ہدایت دی گئی ہے۔ انہوں نے ریتی منتقل کرنے والی گاڑیوں کو ضبط کرنے، ڈرائیور اور گاڑی کے مالکان کے خلاف مقدمات درج کرنے کی بھی ہدایت دی۔ ریاستی وزیر نے یہ بھی ہدایت دی کہ چیک پوائنٹس پر کڑی نظر رکھی جائے۔ اس سلسلے میں پولیس، ریونیو اور معدنیات محکمے کے عہدیداروں کو تال میل کے ساتھ کام کرنے کی بھی ہدایت دی گئی ہے۔ اجلاس میں وزیر ٹرانسپورٹ مہندر ریڈی کے علاوہ پولیس کے اعلیٰ عہدیدار بھی موجود تھے۔ میئر عظیم تر حیدرآباد بی رام موہن نے سوچھ سرویکشن مہم کے تحت چہارشنبے کو سکندرآباد ریلوے اسٹیشن کا معائنہ کیا۔ میئر نے ریلوے اسٹیشن پر صفائی کے انتظامات سے متعلق ضروری ہدایت دی۔ اسٹیشن اور اس کے احاطے میں کچرے کی صفائی کے لیے اقدامات کا بھی میئر نے عہدیداروں کے ساتھ جائزہ لیا۔ بالانگر کے علاقے فیروز گڑھے میں میئر نے دورہ کرتے ہوئے عوام میں کچرے کے ڈبے تقسیم کیے۔ میئر نے مکان کے سامنے گندگی ہونے پر مکان مالک کو انتباہ دیا کہ اگر صفائی نہیں کی گئی تو بھاری جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ مقامی مکینوں میں سوکھے اور گیلے کچرے کو علیحدہ رکھنے کے سلسلے میں شعور بیدار کیا گیا۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے فلک نما سے شالی بنڈے تک میٹرو ریل کے کاموں میں برتی جا رہی کاہلی اور لاپرواہی پر برہمی کا اظہار کیا ہے۔ ریلوے بجٹ کے بعد بیرسٹر اویسی نے اپنے ٹویٹر پر یہ لکھا کہ آخر کس وجہ سے فلک نما سے میٹرو ریل کا کام شروع نہیں کیا گیا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آخر کیا وجہ ہے اور کیا رکاوٹیں ہیں جس کی وجہ سے اس سلسلے میں لاپرواہی برتی جا رہی ہے۔ بیرسٹر اویسی نے انتباہ دیا کہ اگر جلد ہی فلک نما سے شالی بنڈے تک میٹرو ریل کا کام شروع نہیں کیا گیا تو مجلس کی طرف سے احتجاج کیا جائے گا۔ میئر حیدرآباد بی رام موہن نے 2 دن پہلے پیش آئے حادثے کے مقام کا معائنہ کیا۔ انہوں نے رکن اسمبلی کنٹونمنٹ سائنا کے ساتھ دورہ کیا۔ انہوں نے مقام واقعے پر پائی جانے والی مختلف رکاوٹوں کو ہٹانے کی ہدایت دی تاکہ گاڑی چلانے والوں کو سڑک صاف طور سے اور واضح طور پر نظر آ سکے۔ مذکورہ جگہ پر 2 دن پہلے ایک حادثہ پیش آیا تھا جس میں 3 موٹر سائیکل سوار ہلاک ہو گئے تھے۔ ورنگل شہر کی آؤٹر رنگ روڈ کا 2 جون کو سنگ بنیاد رکھا جائے گا۔ 4 مارچ کو ماسٹر پلان کا اعلامیہ جاری ہوگا۔ نائب وزیر اعلیٰ کے سری ہری اور وزیر بلدی نظم و نسق KTR نے عہدیداروں کے ساتھ اجلاس منعقد کرتے ہوئے ہدایت دی کہ 2 جون کو ORR کے سنگ بنیاد رکھنے کے لیے اراضی حصول، DPR اور دیگر کاموں کو تکمیل کیا جائے۔ وزراء نے کہا کہ 2018 تک آؤٹر رنگ روڈ کے کام مکمل ہو جانے چاہیے۔ ماسٹر پلان کے اعلامیے سے پہلے ضروری بلڈنگز کو منظوری دی جائے۔ ماسٹر پلان کی تیاری 1 ماہ کے اندر مکمل کی جائے۔
انہوں نے کہا کہ 72 کلومیٹر آؤٹر رنگ روڈ کے لیے اراضی حصول کے سلسلے میں مقامی عوامی نمائندوں کی مدد دی جائے۔ ریاستی وزراء نے وارنگل شہر کی ترقی کے لیے کیے جانے والے کاموں کا ہر ماہ جائزہ لینے کی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ گھوڑے کی خبر، منگل ہاٹ کے قدیم قبرستان پر غیر مجاز تعمیرات جاری ہیں۔ اس سلسلے میں مقامی افراد پر مشتمل ایک وفد نے دارالسلام میں صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی سے ملاقات کر کے تفصیلات سے واقف کروایا۔ تفصیلات کے مطابق بعض افراد قبرستان کے احاطے کی دیوار توڑ کر قبور کو مسمار کر کے مکانات اور ملکیات تعمیر کروا رہے ہیں۔ صدر مجلس نے سلسلے میں وقف بورڈ کے سی او اور سیکرٹری اقلیتی بہبود عمر جلیل سے بات کر کے ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت دی، جس پر مذکورہ عہدیداروں نے تیقن دیا کہ وہ جلد سے جلد قابضین کے خلاف کارروائی کریں گے۔ NSDPC کیپ فاؤنڈیشن کے تحت مسلم اقلیتی طلباء کے لیے روزگار ڈیولپمنٹ پروگرام منعقد ہوا۔ یہ پروگرام اردو اکیڈمی سنگاریڈی میں ڈسٹرکٹ مائنارٹی آفیسر وکرم ریڈی کی نگرانی میں منعقد ہوا۔ اس موقع پر کوہیر، ظہیر آباد اور سنکل منڈل سے تعلق رکھنے والے 50 طلباء کا انٹرویو لیا گیا۔ کامیاب ہونے والے طلباء کے لیے بہت جلد تربیتی کلاسز کا آغاز ہوگا۔ اس موقع پر انچارج اردو اکیڈمی شیخ عارف اور منیر غوری کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے۔ نومبر پہاڑی راجندر نگر کے مقامی TRS لیڈرز اور نوجوانوں نے دارالسلام پہنچ کر مجلس پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ مذکورہ افراد مجلس کے فلاحی اور عوامی خدمات سے متاثر ہو کر مجلس کی جانب راغب ہوئے ہیں۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے اپنی پارٹی میں ان کا خیر مقدم کیا۔ سوزون پولیس ملازمین کے لیے ہارٹ فلنس میڈیشن اسٹریس مینجمنٹ کے تحت ورکشاپ منعقد کیا گیا۔ زون کے تمام پولیس اسٹیشنز کے ملازمین نے انجن بولی میں منعقدہ اس ورکشاپ میں حصہ لیا۔ DCP سوزون وی ستیہ نارائنا اور ایڈیشنل DCP بابو راؤ نے دباؤ اور کشیدگی کے ماحول سے باہر آنے کے لیے ملازمین کو ضروری مشورے دیے۔ دباؤ کو دور کرنے کے لیے ورزش سے بھی پولیس ملازمین کو واقف کرایا گیا۔ قدیم ملکیٹ کے ابتدائی صدر اور وارڈ ممبر کی جانب سے نئے سال کا کیلنڈر شائع کیا گیا، جس کا رسم اجراء صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہاتھوں عمل میں آیا۔ اس موقع پر مجلس ابتدائی صدر محمد سیف الدین شفیع اور وارڈ ممبر اکبر خان موجود تھے۔ کوکٹ پلی میں کنٹینر کیریئر کی ٹکر سے خاتون برسر موقع ہلاک ہو گئی، جبکہ ان کا شوہر شدید زخمی ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق 4 شنبے کے دن یہ واقعہ کوکٹ پلی ہاؤسنگ بورڈ کے علاقے میں پیش آیا، جس میں کنٹینر کیریئر کا ڈرائیور 68 سالہ چندراوتی کو ٹکر دے کر فرار ہو گیا۔ اس واقعے میں چندراوتی کا شوہر گوپال شدید زخمی ہو گیا۔ پولیس نے کیس درج کر کے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا ہے۔ کلثوم پورہ کمیلا ضیاء گڑے کے منڈیدار کی پٹائی کرنے کے الزام میں خاکیوں کے خلاف اقدام قتل کا کیس درج کیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق جنگیا یادو کا ایک بکرا گم ہو کر سائی کے مندے میں شامل ہو گیا۔ جنگیا نے جب اپنا بکرا سائی کے مندے میں دیکھا تو ان دونوں میں تنازع کھڑا ہو گیا، جس پر سائی اپنے 2 ساتھیوں شیوا اور دندراج کے ساتھ مل کر جنگیا کی لاٹھیوں سے پٹائی کی اور فرار ہو گیا۔ جنگیا کے حامیوں نے سلسلے میں کلثوم پورہ پولیس اسٹیشن کے روبرو احتجاج کیا۔ پولیس نے سائی اور اس کے ساتھیوں کے خلاف 307، 324 اور 506 کے تحت مقدمات درج کر کے ان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ آنند باغ کے علاقے میں قتل اور پھر خودکشی کا واقعہ پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق مذکورہ علاقے کے ایک اپارٹمنٹ کمپلیکس کے چوکیدار 70 سالہ کشتیا نے اپنی اہلیہ 60 سالہ لکشمی کا گلا کاٹنے کے بعد اس نے بالائی منزل پر جا کر خود پھانسی لے لی۔ ملکاج گیری پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے گاندھی ہاسپٹل منتقل کیا۔ لکشمی کے قتل کی وجہ معلوم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
रंगारेड्डी कलेक्टर दफ्तर से मुतसिल इमारत में आतिशबाजी का वाक़या पेश आया। आग लगने की वजह से दफ्तर में रखा सामान जलकर खाकिस्तर हो गया। फायर ब्रिगेड के अमले ने मुकाम वाक़े पर आग पर काबू पाया। शॉर्ट सर्किट आग लगने की वजह बताई जा रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। मरकजी बजट में तेलंगाना को खास अहमियत नहीं दी गई। मरकजी हुकूमत ने रियासती हुकूमत की तवक्कुआत पर फेर दिया पानी। साबिक मरकजी मुमलिकती वज़ीर ख़ारजा ई अहमद का इंतकाल। वज़ीर आला KCR और सदर मजलिस का इजहार ताज़ियत। बाहमी तनाज़ात को इत्तेफाक राय के जरिए हल करने पर तेलंगाना और आंध्रा की रजामंदी। गवर्नर की सदारत में इजलास। वरंगल की आउटर रिंग रोड का 2 जून को संगे बुनियाद। 2018 तक मुकम्मल करने का मंसूबा। और कोकटपल्ली में सड़क हादसा। कंटेनर कैरियर की टक्कर से 68 साला खातून बरसरे मौका हलाक। महलूक खातून का शौहर शदीद जख्मी। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।